हेलो गाइस, आज हम देखने वाले हैं से लसानी फार्मूला, 3 लैंग्वेज फार्मूला, जो आम तौर पर ज़ुबान यानी लैंग्वेज में जो 2 लैंग्वेज हमको सेलेक्ट करना पड़ता है सीटीईटी में, उसमें से एक लैंग्वेज में आम तौर पर इससे रिलेटेड सवाल आते रहते हैं। तो इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, उसको हम लोग हल करते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट्स है वो है कि सबसे पहले 1961 ईस्वी में मुख्तलिफ़ रियासतों के वज़ीर आला के इजलास में आम राय से सेहलसानी फार्मूला उभर कर सामने आया। तो इसमें एक पॉइंट्स आया 1961। इसमें क्या हुआ था, 1961 ईस्वी में सेहलसानी फार्मूला का तज़किरा हुआ था और सब लोग जो मुख्तलिफ़ रियासत के वज़ीर आला थे सब लोग उसमें शामिल हुए थे और इस कंसेप्ट को लाए थे। आगे चलते हैं, हमारा अगला पॉइंट है कोठारी कमीशन से रिलेटेड। कोठारी कमीशन जो 1964 में आया था, 10वीं जमात तक से लिसानी फार्मूला की सिफारिश की थी। मतलब कोठारी कमीशन में कहा गया था कि जो 1 से 10वीं जमात तक के बच्चे हैं उस क्लास में जो है से लिसानी फार्मूला को इस्तेमाल किया जाए। अगला पॉइंट्स है हमारा 1968 की तालीमी पॉलिसी के मुताबिक से लिसानी फार्मूला की साख्त मंदरजा झैल होगी। मतलब जो नीचे चीज़ें तज़किरा किया गया है, 1986 में जो तालीमी पॉलिसी आया था उसमें इन चीज़ों को तज़किरा किया गया, जिसमें से पहली चीज़ है ज़ुबान, मतलब मादरी ज़ुबान या इलाक़ाई ज़ुबान। या तो बच्चे के मादरी ज़ुबान हो जहाँ बच्चे के माँ बाप सब लोग रहते हैं, या इलाक़ा जो या उसके इलाक़े की ज़ुबान हो, उसके इलाक़े में जो बोली जाती हो। दूसरा है दूसरी ज़ुबान, पहली ज़ुबान में था मादरी या इलाक़ाई, और दूसरी ज़ुबान में है हिंदी बोलने वाले रियासतों में दूसरी ज़बान कोई दूसरी जदीद अंग्रेज़ी या अंग्रेज़ी हो, या तो कोई दूसरी ज़बान हो या अंग्रेज़ी हो। उसके अलावा गैर हिंदी रियासतों में, मतलब जहाँ हिंदी रियासत नहीं है, दूसरी ज़ुबान अंग्रेज़ी या हिंदी हो। जैसे बहुत सी जगह पर कन्नड़ बोले जाते हैं, तमिल बोला जाता है, तो वहाँ हिंदी नहीं हुआ ना, तो गैर हिंदी रियासतों में दूसरी ज़ुबान अंग्रेज़ी के तौर पर रखा जाए दूसरी ज़ुबान को, या हिंदी के तौर पर। हमारा अगला पॉइंट है तीसरी ज़ुबान। हिंदी रियासतों में तीसरी ज़ुबान अंग्रेज़ी होगी। जैसे हमारा ये जो इलाका है बिहार का, इसमें आमतौर पर हिंदी बोली जाती है, तो हिंदी रियासतों में तीसरी ज़ुबान अंग्रेज़ी होगी या कोई जदीद हिंदुस्तानी ज़बान, मतलब जो नई ज़ुबान होगी जो दूसरी ज़बान के तौर पर न पढ़ी जा रही हो। अगला पॉइंट आगे चलते हैं, या गैर हिंदी रियासतों में, मतलब जहाँ हिंदी नहीं बोली जाती है आमतौर पर, तो गैर हिंदी रियासतों में ज़ुबान अंग्रेज़ी होगी। क्या होगी ज़बान वहाँ? अंग्रेज़ी होगी। जैसे तमिल, कर्नाटक, इस सब में अंग्रेज़ी ज़्यादा बोली जाती है, तो अंग्रेज़ी होगी। या कोई जदीद, मतलब नई ज़ुबान, हिंदुस्तान की नई ज़ुबान होगी जो दूसरे ज़बान के तौर पर न पढ़ी हो। आगे चलते हैं, आगे जो हमारा पॉइंट्स है वो ज़बान के नक़ाइस, मतलब डिसऑर्डर, जो ये ऐसे पॉइंट्स हैं जिसमें से आम तौर पर हर इम्तिहान में सवाल आते रहते हैं। तो दोस्तों ये आपको हिंदी में, इंग्लिश में मिला होगा, उर्दू में आप बहुत कम देखे होंगे इसको। अच्छे से इसको हम समझ लेते हैं। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिसमें से आम तौर पर सीटेट में सवाल आते रहते हैं, तो बहुत फ़ायदेमंद है। सबसे पहला है डिसलेक्सिया। आम तौर पर हम लोग इसको समझ लिए होंगे, लेकिन फिर भी देखें, उसको दूसरे भाषा में कहते हैं एलेक्सिया, मतलब डिसलेक्सिया कहें या एलेक्सिया। क्या होता है ये? तो डिसलेक्सिया जो है उस दुश्वारी का ताल्लुक़ पढ़ने से, मतलब इस दुश्वारी, डिसलेक्सिया का जो दुश्वारी है इसका ताल्लुक़ किससे होता है? पढ़ने से, रीडिंग से होता है। उसकी वजह से बच्चे को पढ़ने में, क्या चीज़ में? पढ़ने, लिखने, हिज्जे बोलने में दुश्वारी होती है। मतलब पढ़ने लिखने हो गया या हिज्जे बोलने में दुश्वारी होती है। उसके अलावा वो हुरूफ और अलक़ाब की सही नक़ल नहीं कर पाते, ये पढ़ने से रिलेटेड है। जैसे वो बच्चा जो है, जो जिसको इस तरह की दुश्वारी होती है, जिस तरह की परेशानी होती है, वो बच्चा जो है सौ को वाज पढ़ता है, उसी तरह से नेक्लियर को अंकल पढ़ता है। तो इस तरह से वो पढ़ने में जो है वो गलती करता है आमतौर पर। उसको कहते हैं, जो पढ़ने में गलती करे तो उसको क्या बोलते हैं? डिसलेक्सिया। उस तरह से हमारा अगला जो दूसरा है वो है डिस्कलकुलिया। ये क्या होता है भाई? ये होता है इस दुश्वारी का रियाजी, मतलब मैथमेटिक्स से और हिसाब किताब से, इसका ताल्लुक़ किससे है भाई? हिसाब किताब, मैथमेटिक्स से या रियाजी से। इस दुश्वारी की वजह से, इसको हम पढ़ लेते हैं अच्छा से,
اس دشواری کی وجہ سے بچوں میں ریاضی کے سوالات مطلب میتھ کے سوالات جو ہے میتھمیٹکس سوالات وقت کے تصورات کا نہ سمجھ پانا اور زر کے استعمال سے متعلق مشکلات پیدا کرتے ہیں. مطلب ڈسکلکولیا جو ہے اس کو آپ یاد کریے، میتھمیٹکس سے ریلیٹڈ اس طرح کی دشواری اگر ہو تو اس کو کہتے ہیں ڈسکلکولیا. آگے چلتے ہیں، ہمارا اگلا پوائنٹ ہے ڈسگرافیا. اگلا پوائنٹ کیا ہے بھائیو؟ ڈسگرافیا. تو ڈسگرافیا میں کیا ہوتا ہے؟ اس دشواری کا تعلق لکھنے، کیا ہے دھیان رکھنا ہے ہم کو، رائٹنگ لکھنے، تحریر سے ہوتا ہے، رائٹنگ سے ہوتا ہے. اس کی وجہ سے حروف کیا دقت ہوتی ہے؟ حروف، الفاظ اور جملوں کو لکھنے میں ہجہ اور خیالات کو منظم کرنے میں مشکل ہوتی ہے. مطلب لکھنے میں دشواری ہوتی ہے، اسی طرح سے ہجہ کرنے میں، یہ سب چیز جو ہے بچوں کو دشواری ہوتی ہے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ ڈسگرافیا، جس کا تعلق لکھنے سے اور رائٹنگ سے. ہمارا اگلا پوائنٹ ہے ڈساسیا یا افیزیا. اس کا یہ کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا تعلق مہارتوں مطلب زبان کی مہارتوں جیسے بولنا، بالخصوص تفہیم سے ہوتا ہے، مطلب انڈرسٹینڈنگ سے ہوتا ہے. کس سے ہوتا ہے اس کا تعلق؟ عام طور پر افیزیا کا تفہیم سے ہوتا ہے، انڈرسٹینڈنگ سے. بچہ سنی ہوئی یا پڑھی ہوئی بات کا مطلب نہیں سمجھ پاتا. مطلب بچہ بات تو سن لیتا ہے، کوئی چیز پڑھ لیتا ہے، لیکن اس کو سمجھ نہیں آتا، انڈرسٹینڈنگ بچے کا نہیں بن پاتا ہے. تو اس بچے کو جو یہ مشکلات ہوتے ہیں، یہ پریشانی ہوتی ہے، اس کا نام کیا بولتے ہیں؟ اس کو کیا بولتے ہیں دوستو؟ افیزیا یا ڈائسیسیا. آگے چلتے ہیں، روانی سے بول نہیں پاتا، الفاظ کے معنی نہیں سمجھ پاتا، یہ ساری چیزیں دشواریاں آتی ہیں. کام کرنے کی ہدایات اور ان پر عمل کرنے میں ناکام ہوتا ہے بچے. آگے چلتے ہیں، ہمارا اگلا پوائنٹ ہے ڈائپریکسیا جس کو ایپریکسیا بھی بولتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے؟ تو اس کا تعلق حرکی مہارتوں یعنی موٹر اسکل، کس سے ہوتا ہے دوستو؟ حرکی مہارتوں یعنی موٹر اسکل سے ہوتا ہے. اس کی وجہ سے انگلیوں، جیسے انگلی ہے نا ہمارے پاس 5 انگلی، تو انگلیوں، ہاتھ، آنکھ کے درمیان ربط قائم نہیں کر پاتا. مطلب بچہ جب کوئی چیز پڑھتا ہے لکھتا ہے تو دیکھتا کہیں اور ہے، انگلی کہیں اور رکھتا ہے، اس طرح سے یہ دقت ہوتی ہے. اسے بٹن لگانے، مطلب کوئی بٹن لگا رہے ہیں تو ہاتھ کہیں اور رکھے ہوئے ہیں. پینسل پکڑنے، ہاتھ کی مہارتوں اور توازن میں مشکل، مطلب ہاتھ سے کیے جانے والے کام میں توازن میں مشکل پیدا ہو جاتا ہے، مطلب دقتیں اور دشواریاں ہوتی ہیں. اسی کو کہتے ہیں اپریکسیا. آگے چلتے ہیں دوستو، زبان کی مشکلات اور غلطیاں. زبان کی کیا کیا مشکلات اور کیا کیا غلطیاں ہیں تو اس کو ہم پڑھتے ہیں. کچھ پوائنٹس ہیں. زبان کے تعلق سے طلبہ عموماً درجہ ذیل غلطیاں کرتے ہیں. کیا چیز میں غلطیاں کرتے ہیں؟ نمبر 1 ہجے کی غلطیاں، مطلب اسپیلنگ مسٹیک. مطلب کوئی چیز پڑھنا ہو تو اس کا اسپیلنگ بچے اچھی طریقے سے نہیں کر پاتے، اس میں غلطیاں ہوتی ہے. دوسرے نمبر پر ہے گھر کا کام نہ کرنا، مطلب جو ہوم ورک دیا جاتا ہے بچے کو تو اس کام کو نہیں کر پاتے ہیں. تیسرا کیا ہے؟ زبان میں دلچسپی نہ ہونا، مطلب کوئی لینگویج اگر پڑھائی جاتی ہے تو بچے کو اس میں عام طور پر دلچسپی نہیں ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو غلطی ہوتی ہے وہ چوتھا نمبر کا ہے تلفظ، مطلب پروننسیشن کی غلطیاں، مطلب جو تلفظ ہوگی، حرف کی ادائیگی ہوگی، اس میں بچہ کیا کرتا ہے؟ غلطی کرتا ہے. پانچواں نمبر پر ہے انشاء، مطلب کمپوزیشن کی غلطیاں. کس کی غلطیاں ہوتی ہیں دوستو؟ کمپوزیشن کی غلطیاں. اس کے علاوہ چھٹا نمبر پر دیا ہے گندی تحریر، مطلب رائٹنگ جو ہے وہ فریش اور صاف نہیں ہو پاتا ہے. گندی مطلب کیا بولتے ہیں اس کو؟ گندی تحریر لکھتا ہے، ادھر ادھر وہ کر کے لکھتا ہے، صاف سے نہیں لکھ پاتا ہے. تو اگلا پوائنٹ جو ہے دوستو اظہار خیال کی مشکلات، مطلب جو مافی ضمیر ہے اپنی باتوں کو دوسروں کے سامنے صحیح سے نہیں بیان کرتے ہیں، یہ بھی مشکلات میں سے ہیں. اس کے علاوہ 8ویں نمبر پر پڑھنے میں دشواریاں، مطلب کوئی چیز کو پڑھنا چاہتے ہیں بچے تو اس کو پڑھنے میں اس کو دشواریاں ہوتی ہیں.